डेली राउंड अप में आप सबको खुशामदीद। आज अमेरिका में 17 मार्च सोमवार का दिन गुजर चुका है। सबसे पहले आपको गजा लेके चलते हैं। इसराइल ने गजा पे दोबारा बमबारी शुरू कर दी है। अभी पिछले कुछ घंटों में, जबकि वहां रात का टाइम था, तकरीबन 2 बजे के करीब वहां एयर स्ट्राइक हुए हैं। तकरीबन 2 घंटे तक मुसलसल बमबारी होती रही है। उसमें 200 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। जो सीज फायर का एक नाम दिया गया था, जो सीज फायर का जो एक स्टांस था, वो अब खत्म होता नजर आ रहा है। और खास तौर पे जब इसराइल ने अपने आधे से ज्यादा जो मगवी हैं वो रहा करवा लिए हैं, तो अब जो बाकी हैं, आई थिंक उनकी उनको जरूरत नहीं रही। उनमें से कुछ तो वैसे भी मर चुके हैं इसराइल की बमबारी की वजह से ही। तो अब जो है गजा पे फलस्तीनियों पे दोबारा क़यामत ढाई जा रही है। तो इसका थोड़ा बताता जाऊं कि ये इसराइली जो स्ट्राइक्स हैं, जो बमबारी हुई है, इसकी पहले डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया से इजाजत ली गई। पहले उनको कॉन्फिडेंस में लिया गया कि हम ये हमले करने जा रहे हैं, तो उस इजाजत के साथ इन चीज को दोबारा शुरू किया गया है। और ये व्हाइट हाउस के एक स्पोक्स पर्सन ने, एक जो उनके रिप्रेजेंटेटिव है, जो तर्जमान होते हैं व्हाइट हाउस के, उन्होंने इसको कंफर्म भी किया है। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने जो बाइडेन के बच्चों की जो सिक्योरिटी क्लियरेंस कह लें या सीक्रेट सर्विस जो प्रोटेक्शन उनको मिलता है, उसको रिवोक कर दिया, मनसूख कर दिया है। सीक्रेट सर्विस ये ऐसा अदारा है जो जो खास तौर पे सदर, वाइस प्रेसिडेंट जो है, नायब सदर और दूसरे अहम शख्सियात की सिक्योरिटी का जो जिम्मेदार है, वो सीक्रेट सर्विस अमेरिका में होता है। पाकिस्तान में जैसे आप देखते हैं वहाँ आर्मी ही सारा कुछ करती है, लेकिन यहाँ पे आर्मी का इस सीक्रेट सर्विस से कोई लेना देना नहीं है, एक सेपरेट अदारा है। और इसको जो ट्रंप ने जो बाइडेन के बच्चों की वो जो सिक्योरिटी थी उसको हटा दिया है, उसको खत्म कर दिया है। यह हम बताता चलो बैकग्राउंड के, जो अमेरिका के प्रेसिडेंट होते हैं, उनको और उनकी वाइफ जो उनकी बीवी है उसको ताहयात सीक्रेट सर्विस की जो है प्रोटेक्शन मिलता है। उनको जितने एजेंट्स को अनलिमिटेड ये होते हैं, जितने भी उनको रिक्वायर्ड हो, वो उनको मिलते हैं ताहयात। लेकिन उनके बच्चे, उनको तब तक मिलता है जब तक वो उनके पेरेंट्स प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट हों। तो जैसे ही वो ऑफिस छोड़ते हैं, तो उनको 16 साल तक अगर हो तो उनको प्रोटेक्शन मिलता है। 16 साल के बाद वो प्रोटेक्शन उनका खत्म हो जाता है। और खास तौर पे डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन ने भी जब अपनी टर्म के आखिर में, इनको 6 माह का एक रिलैक्सेशन पीरियड होता है कि कोई भी सदर आपने जब जा रहा होता है, रिजाइन तो कम ही करते हैं, जब नया सदर का हलफ उठाने से पहले, तो वो 6 माह तक अपना जो सिक्योरिटी प्रोटेक्शन है उसको इंक्रीज कर सकते हैं, उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। तो जो बाइडेन ने भी किया, ट्रंप ने भी किया। लेकिन जो ट्रंप ने आज एक सहाफ़ी के पूछने पे तो उसे कह रहा है कि मुझे नहीं था पता, लेकिन अब तुमने मुझे याद करा दिया, तो अब इसको मैं खत्म कर देता हूँ। ये समझने ऐसे ही कि अब जो भी उसके ज़हन में आएगा, जो भी उसको बात बताएगा, वो उस पे फौरी अमल करने को तैयार है। डिटेल में जो बाइडेन का जो बेटा है हंटर बाइडेन, उसको 18 जो सीक्रेट सर्विस के एजेंट्स हैं, वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं फ़िलवक़्त। और जो उसकी बेटी है एशले बाइडेन, उसको 13। तो इन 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 13 और 18 लोगों को वहाँ से हटाया जा रहा है। तो इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया ने साउथ अफ्रीकन जो एम्बेसडर हैं, उनको बोला है कि वो जुमे तक जो है अमेरिका छोड़ दें, उनको यहाँ से निकाला गया है। उनका निकालने की वजह ये है कि उनका एक बयान था, जो उन्होंने दिया था कि अमेरिकन जो यहाँ पे व्हाइट पॉपुलेशन है वो कम हो जाएगी आने वाले सालों में, और जो नॉन व्हाइट पॉपुलेशन है वो ज़्यादा हो जाएगी। उसमें उन्होंने कोई गलत नहीं बोला, दैट्स हाउ इट इज़ गोइंग, कि बहुत ज़्यादा लोग जो इमिग्रेंट आते हैं और उनके बच्चे हैं, तो ज़ाहिर बात है वो जो नॉन व्हाइट पॉपुलेशन है वो बढ़ेगी। क्योंकि जो व्हाइट जो गोरे हैं, वो जो व्हाइट पीपल हैं, वो तो इतने बच्चे पैदा ही नहीं करते। जो बाहर से आता है इमिग्रेंट, वो उनके ज़्यादा एवरेज बच्चे उनके ज़्यादा होते हैं। तो उस तरह उन्होंने कोई गलत बात नहीं ली कि उस चीज़ को बहाना बना के उनको निकाला जा रहा है। लेकिन इसका बैकग्राउंड ये है कि साउथ अफ्रीका ने जब आईसीसी में, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जाके इसराइल के खिलाफ एक केस दायर किया, उसके बाद में उसमें आयरलैंड ने भी उनका साथ दिया और भी कुछ ममालिक ने। तो असल वजह ये है। और उस एम्बेसडर ने, उन्होंने कुछ बयान दिए थे फ़लस्तीन के हक़ में, गज़ा के हक़ में, तो इसलिए उनको निकाला जा रहा है। लेकिन बहाना ये बनाया जा रहा है कि उन्होंने ये बयान व्हाइट पॉपुलेशन के हवाले से ये बयान दिया। लेकिन ये एक बहुत ही कम ऐसा होता है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, क्योंकि जो छोटे रैंक के एम्बेसडर होते हैं, जैसे उनको कह लें कि डिप्लोमेट कह लें, उनको निकाला जाता है। लेकिन जो एक लीडिंग एम्बेसडर होते हैं, उसको ऐसा बहुत कम होता है कि उनको किसी मुल्क से निकाला जाए। और जिनको निकाला जा रहा है उनका नाम है इब्राहिम रसूल। नाम से मुसलमान लग रहे हैं, इनकी आप पिक्चर भी देख सकेंगे। तो एक डिटेल में वो वीडियो कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बयान दिया था, उसकी हमें कहीं से कॉपी नहीं मिली, उसकी कोई वीडियो नहीं मिली, नहीं तो वो भी आपके साथ शेयर करते। तो इसके अलावा
ڈونلڈ ٹرمپ نے خاص طور پہ ٹویٹ کیا، اور اس کے بعد وائٹ ہاؤس کا جو فیس بک پیج ہے اس پہ بھی یہ پوسٹ شیئر کی گئی کہ بائے بائے راشدہ، جو ڈاکٹر لیبنیز ڈاکٹر کا ان کا نام لکھا گیا، اور یہ ان پہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ لبنان میں گئی تھی، حسن نصر اللہ جو حزب اللہ کے کمانڈر تھے، ان کا جنازے میں شرکت کرنے وہ لبنان گئی تھی، اور جب وہ واپس آئیں تو اس چیز کا انہوں نے جو اقرار بھی کیا، وہ کہ جو امیگریشن آفیسر کے سامنے کو اس لیے وہاں گئی تھی۔ یہ اس میں بہت کم چانسز ہے کہ اس طرح کوئی باہر سے جائے، کسی طرح کو خاص طور پہ امریکہ سے جب اس طرح کا کوئی معاملات ہو، ہائی پروفائل جو لوگ ہوں، ان کی ایسے فیونرل سروسز میں بہت کم لوگ جاتے ہیں۔ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ اس لیے گئی ہوں گی، وہ آئی کی ناٹ سے 100%، لیکن یہاں بہانہ بنایا جاتا ہے چیزوں کو کچھ اپنی مرضی سے چلانے کے لیے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہی بہانہ بنایا، امیگریشن ڈپارٹمنٹ نے یہی، اب کیونکہ انہوں نے ڈیفینڈ کرنا ہے عدالت میں، عدالت نے جب بولا تھا کہ ان کو نہیں نکالا جائے گا، ان کو واپس یہاں عدالت میں پیش کیا جائے، تو اب یہ کوئی بہانہ سیکورٹی کا بہانہ لگا کے ہمیشہ جب جو نیشنل سیکورٹی کا بہانہ بنا کے، نیشنل سیکورٹی کو آگے رکھ کے اس طرح کے بہت زیادہ اقدامات اٹھائے جاتے ہیں، جہاں دوسرے ادارے پھر بے بس ہو جاتے ہیں، کیونکہ نیشنل سیکورٹی کے آگے ان کے اختیارات زیادہ ہیں، قانون میں ان کی حیثیت زیادہ ہے۔ تو اس سے پہلے وائٹ ہاؤس میں نے فیس بک پیج پہ ہی جو ایک پوسٹ شیئر کی تھی، جب خلیل محمود کو گرفتار کیا گیا تو شلوم خلیل لکھا گیا کہ جب خاص طور پہ یہودیوں کو خوش کرنے کے لیے، اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے، کیونکہ اسرائیل کے جو یہاں پرو اسرائیل جو آرگنائزیشن ہیں، انہوں نے ہی ایک لسٹ دی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کو کہ ان لوگوں کو یہاں سے ڈپورٹ کیا جائے، یا ان کو گرفتار کیا جائے، یا ان کو یونیورسٹیوں سے نکالا جائے۔ وہ لوگ جو احتجاج کو لیڈ کر رہے تھے غزہ کے حوالے سے، اسرائیل کے خلاف جو احتجاج کر رہے تھے، تو یہاں سچویشن تھوڑی کافی آنے والے دنوں میں مجھے تو خراب ہی لگ رہی ہے۔ بہت بہتر کوئی ہو جائے تو کوئی بڑی بات، کوئی ایک کہہ لیں کہ میراکل ہی ہوگا کہ اگر کوئی چیز بہتر ہو جائے، لیکن آپ بھی اگر خاص طور پہ جب پاکستانی ٹریول کریں باہر، ملک سے باہر جائیں، تو جب واپس آئیں تو ان کو بہت زیادہ سوالات پوچھے جائیں گے، خاص طور پہ اس سچویشن میں کہ آپ کہاں گئے، کہاں رہے، کس کو ملے۔ میں جب 2019 میں، بلکہ 2020 کے شروع میں پاکستان گیا تو واپس آیا، تو مجھے بھی بہت زیادہ سکروٹنی کا سامنا کرنا پڑا۔ مجھے ایون کہ ڈیٹین کیا گیا وہاں پہ، اور سوال یہی پوچھے گئے کہ آپ کہاں گئے، کس کو ملے، اتنے دن کہاں پہ رہے، کیونکہ یوزلی جو ویکیشن پہ گورے جاتے ہیں وہ تو 2 یا 3 ہفتے کے لیے جاتے ہیں میکسیمم، اس سے زیادہ نہیں جاتے، لیکن ہم جب پاکستان میں جاتے ہیں تو مہینوں رہ کے آتے ہیں۔ تو اس چیز کا تھوڑا خیال رکھیے گا کہ جب واپس آئیں تو آپ کو ان سوالوں کا تیار ہو کے آئیے گا، جو آپ کو پتا ہے کہ جو جواب دینے ہیں، جو آپ نے جہاں پہ رہے ہیں ان کا تھوڑا پروف بھی آپ کے پاس، اور شاید وہ آپ سے پوچھ لیں، اور خاص طور پہ آپ سے موبائل کا مانگیں گے کہ اپنا موبائل ان لاک کر کے دیں، تو وہ ہرگز نہ دیں، کیونکہ وہ آپ کا رائٹ ہے، آپ اس کو جو ہے ڈینائی کر سکتے ہیں کہ میں نہیں دوں گا، یہ میرے پرائیویسی ہے، یہ میرا پرسنل ڈاٹا، میں آپ کو اس پہ ایکسیس نہیں دوں گا، کیونکہ وہ پھر چیٹس میں جائیں گے، پکچرز میں جائیں گے، وہ مزید آپ کے لیے پرابلم کریٹ کریں گے، اور اگر وہ اس چیز پہ زیادہ فورس کریں تو کہیں کہ میں آئی ووڈ لائک ٹو ٹاک مائی لائر، کہ میں اپنے وکیل سے بات کروں گا، میرا وکیل ہی آپ کو پھر جواب دے گا۔ اور کیئر جو آرگنائزیشن ہے یہاں امریکہ میں مسلمانوں کو جو لیڈ کر رہی ہے، خاص طور پہ ان سے کنٹیکٹ کریں اگر کہیں بھی آپ کو مسئلہ ہوتا ہے، تو وہی آپ کو جو ایزی ایکسیس اور بہتر سلوشن وہی آپ کو دے سکیں گے۔ تو اس چیز کا تھوڑا خیال رکھیں، ٹریولنگ میں پرہیز کریں، خاص طور پہ جو گرین کارڈ ہولڈر ہیں یا ویزا جن کے پاس ہے، تو جب وہ واپس آئیں تو اس چیز کے لیے آپ مینٹلی تیار رہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی کل آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تھینک یو۔